मेरा नाम समंदर मंसूरी है और मैं बुनियादी तौर पर तो एक बिज़नेसमैन हूँ और शायर अदीब हूँ। अदब के हवाले से मेरी मुख्तलिफ़ खिदमात हैं। कॉलम लिखता हूँ, शायरी करता हूँ, नावल निगार भी हूँ, ड्रामा भी लिखता हूँ। लेकिन आज जो बल्कि पहले भी अक्सर दोस्त मेरे जो हैं वो अजीब व गरीब सोचों में पड़े होते थे कि जी आप एक तरफ तो बिज़नेस करते हैं, बिज़नेस मेरा जो बुनियादी बिज़नेस है वो ट्रक अड्डे के हवाले से है, तो दूसरी तरफ मैं शायर अदीब हूँ, तो वो कहते थे जी ये, और फिर तीसरी तरफ मैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इंजीनियर हूँ। तो लोगों को बड़ी हैरत होती थी कि ये तीन चीज़ें, लेकिन आज मैं उससे भी एक अनोखी चीज़ के हवाले से बात कर रहा हूँ और एक अनोखा काम। ये जितने भी मेरे पहले के काम थे ये तो एक प्रॉपर डेकोरम और ऑफिशियल बेस वर्क थे। एक प्रॉपर ऑफिस होता था, एसी शेसी लगा होता है और एलसीडी लगी हुई है और बड़े पुरसुकून अंदाज में न्यूज़ देख रहे हैं और अपना काम भी कर रहे हैं, लिखना लिखाना भी चल रहा है। लेकिन अब जो काम मैंने शुरू किया ये हुआ यूँ कि मेरे दोस्त हैं, कयाश उनका नाम है, और उन्होंने पीएचडी कर रखी है फ़िशरी में। तो उन्होंने मुझे बताया कि जी इस तरह मछलियों के पालने का एक नया तरीका आया हुआ है जिसको बायोफ्लाक कहते हैं। और बुनियादी तौर पे बायोफ्लाक क्या है कि पहले जब हम मछलियों के तालाब बनाते थे या मतलब ये है कि फ़िशरी का काम करना चाहते थे या फ़िश फार्म बनाना चाहते थे, तो उसके लिए एकड़ों ज़मीन दरकार होती थी और पानी बड़ा वाफर दरकार होता था और पानी के बाद उसमें खुराक बहुत ज़्यादा लगती थी और टाइम बहुत लगता था। अब उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, एक नया तरीका है और उसका तरीका ये है कि ज़मीन के ऊपर आप 20 बाई 20 का एक डाया बना लें, 20 बाई 20 का यानी गोल दायरा बना लें, ठीक है, और उसमें एक टैंक नुमा चीज़ रख लें, एक टैंकी रख लें। तो इस वक्त मैं पसीने इसलिए साफ़ कर रहा हूँ कि मैं अभी फ्लाग बना रहा था, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि क्या तरीका था। तो वो उन्होंने कहा जी इस तरह टैंक बना लेंगे और उस टैंक में पानी भरेंगे, उसके निकासी का अपना निज़ाम होता है और उसमें फिर बायोटिक कल्चर छोड़ दिया जाता है, जिससे वो क्या करता है कि जो आपका पानी है उसमें से जितना भी फुजला और गंद होगा वो उसको खाता जाता है। जो हम उसके साथ मछली छोड़ते हैं वो मछली की खुराक यही प्रोबायोटिक कल्चर के हवाले से जो बैक्टीरिया बनता है उसको वो खाते हैं और उसके साथ हम फीड भी मछली को देते हैं, लेकिन खुराक फिर कम लगती है और वो नेचुरल जो उनकी जो ग़िज़ा है वो उनको नेचुरल ग़िज़ा, नेचुरल फूड जो है वो ज़्यादा मिलता है। तो इसलिए कम ख़र्च में आप ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं। इसको कहते हैं बायोफ्लाक। इस वक्त हमने जो बायोफ्लाक शुरू किया है, हमने यहाँ पर तो एक छोटा सा सेटअप लगाया है, वैसे इसके अलावा एक बड़ा सेटअप भी है। आइंदा किसी अगले एपिसोड में, किसी अगले प्रोग्राम में आपको वो सारा सेटअप दिखाएंगे। इस वक्त हमने सिर्फ 2 कनाल में ये 15 टैंक या 15 टब लगाए हुए हैं और 15 टैंक या 15 टब में जो है लगभग कोई 14-15 हज़ार फ़िश हमने इसमें रखी हुई है। ये फ़िश जो है इसको हमने नॉर्मली इसको एक ही बार पानी डाला जाता है, बार बार पानी बदलने की ज़रूरत नहीं होती। उसके साथ प्रोबायोटिक कल्चर डाल दिया जाता है जो पानी को साफ़ रखता है। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद भी ऐसा होता है कि कोई 10 दिन, 15 दिन के बाद या 20 दिन के बाद जब पानी गदला या गंदा होना शुरू हो जाए और हमें लगे कि इसमें कुछ थोड़ा बहुत जो है स्लज जमा हो गया है, स्लज उसी को जो कचरा होता है या जो फुजला होता है मछलियों का, अगर वो और जो खुराक इजाफी चली जाती है और मछली नहीं खाती और वो नीचे उस तह में बैठ जाती है, तो 15 दिन बाद, 12 दिन बाद, 20 दिन बाद वो मुख्तलिफ़ हालात में जो है मुख्तलिफ़ टाइमिंग होती है। तो उसको हम क्या करते हैं कि फिर इसको हमने निकासी का एक ज़रिया बनाया होता है, उसका हम वाल्व खोलते हैं। वाल्व खुलते ही नीचे जो स्लज जमा है उस स्लज को हम पहले ब्रश के ज़रिए, एक फ़िल्टर होता है उसके करीब जमा कर लेते हैं और फिर वो हम खोलते हैं तो वो स्लज जो है वाल्व के ज़रिए निकल जाता है। हम 2 इंच 3 इंच पानी निकालते हैं और वो निकल जाता है, ठीक है। अच्छा, ये जो स्लज इसका निकलता है या जो फुजला या गंद निकलता है, इसके लिए भी हमने आगे फिर एक खेत लिया होता है और खेत में हमने
اس کے لیے پلاسٹک کے ڈبے بنائے ہوتے ہیں اور ان میں سلج جاتا ہے اور پانی خشک ہو جاتا ہے. پھر یہ جو اس کا جو فضلہ ہے وہ بہت اچھا بہت بہترین جو ہے یوریا کھاد کے طور پر وہ استعمال ہوتا ہے اور یہاں تک استعمال ہوتا ہے کہ 200-250 روپے کلو بکتا ہے مارکیٹ میں. تو یہ اس مچھلی کا اچھا جو مچھلی ہے وہ مختلف قسم کی مچھلیاں لوگ ڈالتے ہیں مختلف موسمی حالات کو دیکھتے ہوئے. ٹھیک ہے. ہم نے جو مچھلی یہاں ڈالی ہوئی ہے اس کا نام ہے فنگاسیس مچھلی 0 سے لے کے ہیرو تک, یعنی کہ 0 1 2 3 گرام سے لے کے 4 گرام سے 10 گرام سے لے کے 1000 گرام تک 1 kg تک ویٹ جو یہ گین کرتی ہے. تو نارملی اس کو 6 مہینے لگتے ہیں. 6 مہینے میں ان کی جو خوراک ہے اگر آپ 15 ٹب بنائیں گے تو 6 مہینے میں, یعنی اگر آپ 14-15 ہزار مچھلی رکھیں گے تو 6 مہینے میں لگ بھگ آپ کو, یہ میں سرسری بتا رہا ہوں کوئی ایکوریٹ اور 100% صحیح نہیں بتا رہا, لیکن اب لگ بھگ آپ کو 250 سے 350 بوری فیڈ آپ کو ڈالنی پڑے گی. ایک بوری فیڈ جو ہے یہ 25 سے لے کے 35 kg کی ہوتی ہے. تو بقایا اس میں بیماریاں بہت کم ہیں, اس طرح کے مسئلے مسائل بہت کم ہیں. ہاں ان کے لیے ٹمپریچر جو ہے آپ کو پانی کا ٹمپریچر 28 سے 32 تک یہ ان کے لیے آئیڈیل ٹمپریچر ہے. اگر آپ یہ ٹمپریچر رکھیں گے, خوراک ان کو 3 ٹائم دینا پڑتی ہے, وہ آپ حالات کے ساتھ ایڈجسٹ کرتے ہیں. سٹارٹ میں تھوڑی خوراک دیتے ہیں, اس کے بعد پھر خوراک بڑھائی جاتی ہے اور اس کا طریقہ یہ ہے بالکل سمپل, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ نے فرض کرے خوراک بڑھتے بڑھتے آپ کی فش جب 50 گرام تک پہنچ جاتی ہے, 50 60 70 گرام کی فش جب ہو جاتی ہے, تو ایک ٹب جو 800 سے 1000 مچھلی کا ایک ٹب ہے وہ تقریباً 200 گرام 250 گرام فیڈ اس کو ڈالنی پڑتی ہے ایک ٹائم میں, اور دن کے 3 ٹائم ڈلتی ہے یہ. ٹھیک ہے. تو آپ نے اگر 250 گرام کی فیڈ ڈال دی ہے اور آپ 1 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد چیک کرتے ہیں اور وہ فیڈ وہ ساری کھا چکے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خوراک ٹھیک ہے یا تھوڑی کم ہے. نیکسٹ ٹائم آپ نے اگر 350 گرام ڈالی ہے تو 350 گرام کر دیں. اب اگر اوپر اس کے فیڈ رہ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے فیڈ زیادہ ڈالی ہوئی ہے, تو اس کو کم کر دیں. یعنی اس طرح آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے, 10 20 30 گرام کا اوپر نیچے چلتا رہتا ہے. اچھا, دوسرا اس کو آکسیجن لگائی جاتی ہے. آکسیجن کے لیے آپ کو بجلی پہ تو اتنا انحصار ہوتا نہیں ہے کیونکہ لائٹ تو کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی, تو اس لیے آپ کو ایک اچھا تگڑا جو ہے سولر سسٹم لگانا پڑتا ہے. وہ بھی ہم لگا چکے ہیں اور اس کے لیے اچھی تگڑی بیٹری لیتی ہے, ان کی بیٹری ہم نے لگائی ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو 24 آور آکسیجن چاہیے ہوتا ہے. آکسیجن اس کا وہ والا آکسیجن نہیں ہے جو اسپتالوں میں ہوتا ہے کہ آپ آکسیجن کے وہ سلنڈر لائیں گے. اس کی ایک موٹر ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ایک بلور ہوتا ہے. وہ بلور اور موٹر جب چلتے ہیں تو وہ ایک مخصوص ہوا بناتے ہیں, مخصوص کیا عام ہوا بناتے ہیں, ہوا کا پریشر آگے بڑھاتے ہیں. اس کو ہم نے پائپنگ کی ہوتی ہے, ہر ٹب میں پائپ پڑے ہوتے ہیں اور اس میں سے وہ آکسیجن جاتا ہے, تو مچھلیوں کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی اور اس کی بہت اچھی آکسیجن ان کو ملتی ہے. یہ بات ذہن میں رکھے کہ اگر مچھلیوں کو اچھی آکسیجن ملے, پرو بایوٹک کلچر اچھا مل جائے, خوراک ٹائم پہ اور مناسب ملے اور ٹمپریچر کو برقرار رکھا جائے, اور نمک وغیرہ بھی اس میں ڈالتے ہیں, اس کے لیے جو ہے وہ ایک آلہ یوز ہوتا ہے TDS کے نام سے, ٹوٹل ڈیزالو سالٹ کے نام سے. تو اس کے ساتھ آپ چیک کرتے ہیں, تو اگر مناسب نمک ڈالی جائے, اس میں مناسب پرو بایوٹک کلچر بنایا جائے اور مناسب ان کو موسم دیا جائے اور مناسب خوراک دی جائے, تو یہ 1 کلو 6 مہینے کے اندر 1 کلو سے زیادہ وزن گین کریں گے. لیکن اگر آپ اس کو بہتر خوراک نہیں دیں گے, پرو بایوٹک کلچر اچھا نہیں لگائیں گے, گند آ جائے گا, آپ سے صفائی نہیں ہوگی اور خوراک کبھی زیادہ کر دی کبھی کم کر دی, تو پھر اس میں مچھلی کا وزن جو ہے وہ بہتر مچھلی وزن گین نہیں کرتی. اس کے جو ریٹس ہیں اس کے حوالے سے, یہ جو ہم نے جو مچھلی ڈالی ہوئی ہے فنگاسیس, تو اس کا 1 kg کا ویٹ ہو جائے تو مختلف علاقوں میں یعنی لاہور اور اس کے سراؤنڈنگ میں جو ہے یہ 1200-1300 میں بکتا ہے. اکاڑا وغیرہ میں اور ان علاقوں میں جدھر اس مچھلی کی زیادہ, یا ملتان کے علاقوں میں, وہاں یہ 700-800 روپے کا کلو بکتا ہے. اسلام آباد میں سننے میں آیا ہے کہ 2000-2200 تک بھی کلو چلا جاتا ہے. KP میں یہ 1400-1500 روپے 1800 روپے تک کلو چلا جاتا ہے. تو یہ ساری معلومات ہیں اس حوالے سے. اگر آپ کو کوئی اور معلومات چاہیے ہوں تو آپ ویڈیو دیکھ کے تو آپ کویشچن کر سکتے ہیں. شکریہ.